नॉवेल्स टीवी यूट्यूब चैनल के देखने वालों को खुशामदीद कहते हैं। उफ, अब क्या करूं? अपने माथे को मसलते उसने परेशानी से सोचा था। दरवाजा खोलने के अलावा उसके पास कोई और ऑप्शन नहीं था। आहिस्तेगी से दरवाजा खोलता वो अंदर दाखिल हुआ था। खाली कमरा उसका मुंह चिढ़ा रहा था। मायूसी से पूरे कमरे में नजर दौड़ाते उसने वापस मुड़ना चाहा। इसी वक्त वॉशरूम का दरवाजा खुला था और अहवाद बाहर आई थी। वो नहा के निकली थी। सर पे तौलिया लपेटा हुआ था जबकि दुपट्टा नदारत था। अहवाद अपने कमरे में ज़ईम को देखते ही चीख मार दी और ज़ईम ने भी तेजी से अपना रुख दाईं तरफ कर लिया था। अहवाद उसकी पुश्त को घूरती बेड की तरफ बढ़ी थी और दुपट्टा उठा के उड़ा था। ये क्या बदतमीजी है? तुम मेरे कमरे में क्या कर रहे हो? उसने तो बड़ा लेक्चर दिया था, तो क्या आज कोई कुछ नहीं सोचेगा क्या? दुपट्टा ओढ़ने के बाद उसके पीछे आकर खड़े होते अहवाद चीखी थी, मुझे कोई शौक नहीं है आपके कमरे में आने का। साईं ने पैसे लेने के लिए भेजा था। जो दराइन अचार डाल रही थी उन्होंने कहा कि आपको बोलूं। मैं काफी देर दरवाजा खटखटाता रहा लेकिन आपने कोई जवाब नहीं दिया, इसलिए अंदर आना पड़ा। ज़ईम ने संजीदगी से उससे गलतफहमी दूर करनी चाहिए थी। अब ज्यादा बहाने बनाने की जरूरत नहीं है, अच्छी तरह समझती हूँ मैं तुम जैसे हूँ। अहवाद का लहजा तमस्खर उड़ाता हुआ था। ज़ईम का जब्त जवाब दे गया था। वही हर बार क्यों उसकी जली हुई सुने? अगर उसने पैसे दिए थे तो ज़ईम ने भी सर अंजाम की परवाह ना करते हुए उसकी मानते उससे निकाह किया था, चाहे कॉन्ट्रैक्ट मैरिज ही सही। और अब उसके ये ताने उसका सही मायनों में दिमाग खराब हुआ था। हाँ, आया हूँ जानबूझ के, फिर क्या कर लेंगी आप? मत भूलें, कॉन्ट्रैक्ट मैरिज ही सही, लेकिन आप मेरी लीगली वाइफ हैं और अगर मैं आपके रूम में आना चाहूँ तो आप चाह के भी रोक नहीं सकती मुझे। उसके दोनों बाजू पकड़ते ज़ईम ने गुर्रा के कहा था, जबकि अहवाद आंखें फाड़े उसे ही देखती रही थी। ज़ईम ने एक झटके से उसके बाजू छोड़े थे और गहरे गहरे सांस भरते खुद को रिलैक्स किया था। मेरा आपसे बहस करने का कोई मूड नहीं है। मुझे पैसे लाकर दें, चौधराइन के कमरे में लाकर मौजूद हैं वो। मुझे पहले ही देर हो चुकी है। उसे मुंह खोलते देखकर ज़ईम ने सख्ती से कहा था। उसकी बात सुन के अहवाद उसे घूरती हुई कमरे से निकल गई थी और उसके पीछे ज़ईम भी। अहवाद ने पैसे लाकर उसके हाथ पे पटके थे। उसकी बदतमीजी पे ज़ईम ने एक दफा फिर घूरा मगर कुछ बोले बगैर पैसे लेकर वहां से निकल गया था और अहवाद भी जलती कुर्ती अपने कमरे में चली गई थी। अहवाद को कहने को तो कह दिया था वकास ने कि वो कर लेगा बात, लेकिन इस दिन के बाद उसे कोई मौका ही नहीं मिला था बात करने का। सब तैयारियों में मसरूफ थे। लेकिन इससे पहले कि चौधरी हशमत साहब चौधरी शुजात के कान में ये बात डालते, इससे पहले वकास ने उन तक पहुंचना था, क्योंकि बकौल उसके अब इज्जत का सवाल है। वलीमे में बस 2-4 दिन रह गए थे, इसलिए वकास आज वक्त निकाल के डेरे पे आया था ताकि चौधरी हशमत से बात कर सके। और वैसे भी करके उन्हें कैसे भी मना के वो डेरे आया था। तो सामने रजिस्टर रखे ज़ईम और चौधरी हशमत कुछ डिस्कस कर रहे थे। अस्सलाम वालेकुम। वकास ने उनके करीब जाते सलाम किया तो दोनों ने चौंक कर उसे देखा था। वालेकुम अस्सलाम। आओ आओ वकास, आज कैसे याद आ गई अपने ताया की? वरना तुमने कभी इधर मुंह भी नहीं किया कि कोई काम भी ना कह दें तुम्हें। चौधरी हशमत ने सलाम का जवाब देते साथ ही उसे आड़े हाथों लिया था। बस ताया साईं, थोड़ा मसरूफ था, उसने खिसियाते हुए कहा था। तो चौधरी हशमत ने भी बस सर हिलाया था। ताया साईं, मुझे एक जरूरी बात करनी है आपसे। वकास ने उन्हें कहते एक नज़र ज़ईम पे डाली थी, जिसका मतलब था कि तुम यहाँ से जाओ। साईं, मैं बाद में आ जाऊंगा। इन्हें कह के ज़ईम रजिस्टर उठा के वहां से चला गया था। हाँ बोलो बरखुरदार, क्या बात है? ज़ईम के जाते ही चौधरी हशमत ने उसे पूछा था। वो ताया साईं, मैंने सुना है कि सलमान के वलीमे पर आप मेरा और अहवाद का निकाह करवाना चाहते हैं। इतनी बात बोल के वकास चुप कर गया था, जबकि चौधरी हशमत थोड़ा चौंके थे क्योंकि उन्होंने ये बात अभी तक अपने भाई से नहीं की थी। तो वकास को कैसे पता चला था? क्यों, तुम्हें कोई एतराज है? गहरा सांस भरते उन्होंने पूछा था। नहीं, एतराज तो कोई नहीं है मुझे, लेकिन अहवाद के भाई की शादी है तो वो इस तरह किस तरह अच्छी तरह से लुत्फअंदोज नहीं हो सकेगी, इसलिए आप सुलेमान के वलीमे के बाद रख लीजिएगा हमारा निकाह। वकास ने झिझकते हुए कहा था, जिसपे एक दफा फिर चौधरी हशमत चौंके थे। उन्हें अहवाद ने कहा कि मुझसे बात करने के लिए। असल बात को समझते चौधरी हशमत ने पूछा था। उनके इस कदर दुरुस्त अंदाजे पे वकास कुछ लम्हे खामोश रहा था। तो इसमें हर्ज किया है ताया साईं, दुल्हन बन के बैठ के वो अपने भाई की शादी से लुत्फअंदोज तो नहीं हो सकती ना? तो क्या ये बेहतर नहीं कि इसके वलीमे के बाद रख लेने का? वकास हर हाल में उन्हें मनाना चाहता था, ये जाने बगैर के खुद अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मार रहा है। चलो देखते हैं, उन्होंने हंकारा भरते कहा था। नहीं ताया साईं, बस देखना नहीं, अमल भी करना है। मेरी इज्जत का सवाल है। मैं उसे कहा था कि मैं ताया साईं को मना लूंगा। वकास ने बेचारगी से शक्ल बनाते उन्हें कहा था, जिसपे चौधरी हशमत कुछ देर उसे देखते रहे थे। वो बात मैं वैसे ही अहवाद से कही थी। मेरा इसकी पढ़ाई मुकम्मल होने तक उसकी शादी करने का कोई इरादा नहीं है। चौधरी हशमत की संजीदगी से कही बात पे वकास खिसियाहट का शिकार हुआ था और साथ ही अहवाद को भी कोसा था। जी ताया साईं, वो बस इतना ही कह सका था और बेचारा कह भी क्या सकता था। फिर मजीद वो वहाँ ना रुका, बल्कि चौधरी हशमत से इजाज़त लेकर चला गया था। चौधरी हशमत काफ़ी देर इस जगह को देखते रहे थे जहाँ से वो गुजरा था। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि अहवाद वकास से इस बारे में कोई बात करेगी। फिर अपना सर झटकते उन्होंने ज़ईम को बुलाया था और दोबारा से अपने काम में मसरूफ़ हो गए थे। शाम को वो घर आए तो अहवाद इन्हें सहन में ही मिल गई थी। कानों में एयरपोर्ट्स लगाए म्यूज़िक इंजॉय करते इधर से उधर मार्च कर रही थी। हशमत साहब अंदर जाने की बजाय उसकी तरफ खड़े थे। अहवाद अपना चक्कर मुकम्मल करके वापस मुड़ी तो सामने खड़े हशमत साहब को देख के जल्दी से म्यूज़िक ऑफ किया और एयरपोर्ट्स कानों से निकाले थे और मसनूई सा मुस्कुरा के उन्हें देखा था। तुमने वकास को भेजा था मेरे पास ये कहने के लिए कि वलीमे में तुम लोगों का निकाह ना करूँ मैं? चौधरी हशमत ने बगैर किसी लगी लिपटी के पूछा था। उनके सवाल पे अहवाद चौंकी थी।
یعنی پہنچ ہی گیا وہ نمونہ بابا سائیں کے پاس. وہ دل ہی دل میں بڑبڑائی تھی. وہ بابا سائیں میں آپ سے کچھ کہنا تو چاہتی تھی نہیں، لیکن اس دن میں یہاں بیٹھی رو رہی تھی. وہ آیا تھا، اس نے پوچھا تو میں نے بتا دیا کہ مجھے کیا پتا تھا کہ وہ آپ کے پاس چلا جائے گا. احواد نے معصومیت سے آنکھیں پٹپٹاتے ہوئے کہا تھا. باپ ہوں تمہارا، میں تمہیں تم سے زیادہ جانتا ہوں، اس لیے زیادہ باتیں بنانے کی ضرورت نہیں ہے. کچھ دیر اسے خاموشی سے دیکھنے کے بعد چودھری حشمت نے سنجیدگی سے کہا اور اندر کی طرف بڑھ گئے. اوہو، بابا سائیں نے بتایا تو ہے نہیں کہ کیا فیصلہ کیا ہے؟ چلو خیر، ابھی 2-3 دن ہیں، خود ہی پتہ چل جائے گا. خود ہی سوال کرتے اور خود ہی اس کا جواب دیتے احواد بھی اندر کی طرف بڑھ گئی تھی. باقی کے 2-3 دن بہت تیز سے گزرے تھے اور ولیمے کا دن بھی آن پہنچا تھا. احواد نے چودھرائن سے پوچھا تھا نکاح ہے کہ نہیں، اور ان کا جواب نفی میں سن کر اسے تھوڑا سکون حاصل ہوا تھا. لیکن جب سے اس نے نکاح کیا تھا تب سے فائز نے اپنے ساتھ ساتھ اس کا بھی سکون برباد کیا ہوا تھا. پہلے نکاح کے کچھ دنوں بعد تو وہ یونی گئی ہی نہیں تھی، اور پھر جب جانا شروع کیا تو فائز کی زیم کی رٹ سے وہ تنگ آ گئی تھی. نہ جانے وہ کن تحفظات کا شکار تھا، شاید نہیں، یقیناً وہ رقابت کی آگ میں چل رہا تھا. بے شک نکاح کانٹریکٹ پہ ہوا تھا، لیکن زیم احواد پہ پورا حق رکھتا تھا، اور یہی چیز فائز کو کھٹکتی. اس لیے اپنے ساتھ اس نے احواد کو بھی تنگ کر کے رکھا ہوا تھا. ولیمے کا انتظام گاؤں کے باہر پنڈال میں کیا گیا تھا. اس کام کے لیے شہر سے ویڈنگ پلانرز کا بلایا گیا تھا. عورتوں اور مردوں کے بیٹھنے کا الگ انتظام کیا گیا تھا. چودھری حشمت کے بیٹے کا ولیمہ تھا، اس لیے پورے گاؤں کو مدعو کیا گیا تھا. اس لیے بہت خوش سب نظر آ رہے تھے. ساتھ ساتھ چودھری حشمت کی تعریفوں کے پل بھی باندھ رہے تھے. بیوٹیشین کو بھی گھر بلا لیا گیا تھا، جس نے دلہن سمیت سب کو تیار کیا تھا. غزل نے پنک شرارہ زیوتن کیا ہوا تھا، جس کی پنک ہی کرتی پہ اسکن کلر کا دیدہ زیب کام ہوا تھا. پنک سادہ سا دوپٹہ جس کے اطراف اسکن کلر کا گوٹا لگایا گیا تھا. احواد کا ارادہ زیم سے ساری باتیں کلیئر کرنے کا تھا، اس لیے وہ چاہتی تھی کہ وہ پنڈال تک زیم کے ساتھ ہی جائے تاکہ وہ اسے ساری بات کلیئر کر لے، اور وہ جلد سے جلد بابا سائیں کو یہ ساری بات بتائے، اور پھر وہ جلدی سے ہی فائز کے ساتھ چلی جائے اور اس کی یہ روز کی چک چک تو بند ہو. اسی مقصد کے لیے وہ جان بوجھ کے آہستہ آہستہ تیار ہو رہی تھی. کبھی کوئی بہانہ کر رہی تھی تو کبھی کوئی. زین چودھری، حشمت اور چودھرائن پہلے ہی پنڈال جا چکے تھے، کیونکہ انہیں سارے انتظامات بھی دیکھنے تھے اور مہمانوں کو بھی ویلکم کرنا تھا. اور سلیمان خود دھلا تھا، اس لیے اسے ان کی کوئی اتنی خاص ٹینشن نہیں تھی. اس کی اسٹال مٹول میں بالآخر سب چلے گئے تھے اور وہ اکیلی ہی حویلی میں رہ گئی تھی. اپنے پلان کے مطابق انتہائی معصوم بنتے اس نے چودھری حشمت کو کال کی کہ سب اسے چھوڑ کر خود چلے گئے ہیں اور وہ اکیلی ہے حویلی میں. اس کی توقع کے عین مطابق چودھری صاحب نے اسے لینے زیم کو ہی بھیجا تھا. ہارن کی آواز سنتے وہ جلدی سے باہر آئی تھی. ڈرائیونگ سیٹ پہ بیٹھتے زیم کی نظریں کچھ پل کے لیے اس پہ ٹھہری تھی. ریڈ اور بلیک کنٹراسٹ کی فراک جو بالکل سادی سی تھی، گلے پہ تھوڑا سا کام ہوا تھا، پہنے سر پہ آج چادر کی بجائے ریڈ اور بلیک دوپٹہ تھا. میک اپ اور جولری میں وہ معمول سے ہٹ کے بہت پیاری لگ رہی تھی. اس کے گاڑی کے نزدیک آتے ہی زیم نے بمشکل اس پر سے اپنی نگاہیں ہٹائی تھیں، کیونکہ وہ اچھی طرح اپنی اوقات جانتا تھا. اس لیے اپنے دل میں وہ کسی خوش فہمی کو پالنا نہیں چاہتا تھا. احواد کے بیٹھتے اس نے تیزی سے آگے گاڑی بڑھائی تھی. آہستہ چلا، گاڑی کو پیچھے نہیں لگا ہوا، مجھے تم سے بات کرنی ہے. اس کے گاڑی بگانے پہ احواد نے اسے گھوری سے نوازا تھا. آپ کی باتیں تو کبھی ختم نہیں ہوں گی، لیکن مجھے اور بھی بہت کام ہے، اس لیے میں اپنا وقت یہاں برباد نہیں کر سکتا. زیم نے بغیر کسی لگی لپٹی کے کہا تھا. احواد نے اپنی آنکھیں بڑی کر کے اسے دیکھا تھا. میں دیکھ رہی ہوں جب سے نکاح ہوا ہے تم کچھ زیادہ ہی بولنے لگ گئے ہو. اگر کسی خوش فہمی میں ہو تو اپنے دل سے نکال دو، یہی بہتر ہے تمہارے لیے. احواد نے دان پیستے کہا تھا. مجھے اپنی اوقات اچھی طرح سے معلوم ہے، اس لیے میں اپنے دل میں کسی خوش فہمی یا غلط فہمی کو کبھی جگہ نہیں دوں گا. بات مکمل کرتے زیم کے لبوں پہ ایک استزائیہ مسکراہٹ بکھری تھی. مجھے تمہارا لیکچر نہیں سننا، بس اتنا بتانا ہے کہ یہ ولیمے کے فوراً بعد تم یہ نکاح والی بات بابا سائیں کو بتا دو گے تاکہ میں بھی آگے کا کوئی لایا عمل طے کر سکوں. احواد کی بات پہ زیم نے چونک کے اسے دیکھا تھا. یعنی اس کے دماغ میں پھر سے کوئی نیا کیڑا کل بلانے لگا تھا. اگر ملکہ عالیہ کا حکم ہو تو ابھی نہ بتا دوں جا کر؟ زیم نے طنز کیا تھا. روز کی ایک ہی بات سن کے وہ تنگ آ گیا تھا. اس سے بہتر کیا ہوگا؟ اس نے لاپرواہی سے کندھے چکائے تھے. اسی وقت زیم نے پنڈال کے سامنے گاڑی روکی تھی اور بولا کچھ نہیں تھا. یہ جو تم نکاح کے بعد کچھ زیادہ ہی چوڑے ہو گئے ہو نا، بس کچھ دن اور، اس کے بعد پھر سے اپنی اوقات میں آ جاؤ گے، بلکہ اس سے بھی جاؤ گے. اس کے جواب نہ دینے پہ اسے دھمکی دیتے گاڑی سے اتر کے زوردار آواز میں دروازہ بند کرتے وہ اندر چلی گئی تھی. اس کے جانے کے بعد زیم نے بھی گاڑی کی سیٹ سے سر ٹکایا تھا. مجھے سائیں کی نظروں میں گرا کے اچھا نہیں کریں گی آپ. احواد کے عکس کو مخاطب کرتے وہ بڑبڑایا تھا. کچھ دیر اسی پوزیشن میں بیٹھنے کے بعد وہ بھی مردوں والی سائڈ پہ چلا گیا تھا. احواد عورتوں والی سائڈ پہ آئی تو اسٹیج پہ غزل اور سلیمان بیٹھے تھے اور فوٹو شوٹ چل رہا تھا. کیونکہ اس کے بعد سلیمان نے مردوں والی سائڈ پہ جانا تھا. چودھرائن احواد کو دیکھتے ہی اس کی طرف بڑھی تھی. تم اتنا لیٹ کیوں آئی ہو؟ اس کے قریب پہنچتے انہوں نے تھوڑے سے غصے سے پوچھا تھا. جو مجھے چھوڑ کے آئے ہیں ان سے پوچھیں، مجھ سے کیوں غصہ ہو رہی ہیں؟ اس نے لاپرواہی سے کہا تو چودھرائن نے اسے گھوری سے نوازا اور اس کا ہاتھ پکڑتے اسٹیج کی طرف بڑھ گئی تھی. پھر پورے فنکشن کے دوران اسے زیم کہیں نظر نہیں آیا تھا. فنکشن ختم ہوتے ہی وہ اپنی اماں اور انوشا کو لے کر چلا گیا تھا اور پیچھے احواد بس پیچو تاپ کھا کے رکھ گئی تھی.
फंक्शन के दौरान वकास एक दो दफ़ा औरतों वाली साइड पे आया था और उसने पूरी कोशिश की थी अहवाद से बात करने की, मगर अहवाद ने उसे कोई मौका ही नहीं दिया था। रात को जब सुलेमान कमरे में आया तो गज़ल बेड पे बैठी अपने हाथों को मसल रही थी। वो एक गहरी सांस भरता दरवाज़ा बंद करके बेड पे उसके सामने बैठ गया था आकर और बगौर उसे देखता रहा। उसे खुद को देखता पाकर गज़ल की घबराहट में मज़ीद इजाफा हुआ था। हमारी शादी को काफ़ी अरसा हो गया है। मुझे लगता है मैंने और आपने इस रिश्ते को दिल से कबूल कर लिया है, तो हमें इस रिश्ते को आगे बढ़ाना चाहिए। आपका क्या ख्याल है? सुलेमान ने उसकी लरजती पलकों पर नजरें जमाए कहा, लेकिन गज़ल कुछ न बोली, बस अपने हाथों को ही मसलती रही थी। मुझे लगता है आप अभी तक मेंटली तैयार नहीं हैं। कोई बात नहीं, मैं आप पे कोई ज़बरदस्ती नहीं करूँगा। उसकी खामोशी का अपने पास से मतलब बहस करते सुलेमान ने उठना चाहा था, लेकिन इससे पहले ही उसके हाथ पे गज़ल ने हाथ रखा था। सुलेमान ने नज़रें उठाई तो सीधी गज़ल की नज़रों से टकराई थी और उसमें मौजूद रजामंदी देखते वो भरपूर मुस्कुराया था। मुझे बड़े बड़े वादे तो नहीं करने आते, बस यही कहूँगा मैं हमेशा आपको सारी वो खुशियाँ दूंगा जो मेरे बस में होंगी। मैं हमेशा आपका वफादार बन के रहूँगा और बदले में आपकी वफा चाहूँगा। सुलेमान ने उसका अपने दोनों हाथों के दरमियान हाथ लेते हुए कहा तो गज़ल ने सर हिलाया था और फिर वो दोनों मुस्कुरा दिए थे। वलीमा हुए 2 दिन गुजर चुके थे, हर चीज़ अपने मामूल पे आ चुकी थी। ज़ैन और सुलेमान ने भी 1-2 दिन तक चले जाना था क्योंकि वो बहुत ज़्यादा छुट्टियाँ कर चुके थे। अहवाद यूनी वापस आ गई थी, वो थोड़ी बुझी बुझी सी थी। ज़ईम ने नोट तो किया था लेकिन बोला कुछ नहीं था। अहवाद के पीछे वो भी हवेली के अंदर आया था क्योंकि उसे चौधरी हशमत से रजिस्टर लेना था जो उन्होंने कल मंगवाया था। वो दोनों सेहन अबूर करके बरामदे के पास आए तो वहाँ मौजूद चौधरी शुजात की पूरी फैमिली को देखकर वो दोनों ठटके थे। अहवाद ने एक नज़र ज़ईम को देखा तो वो नज़रें चुरा गया था क्योंकि वो दोनों अच्छी तरह समझ गए थे कि वो क्यों आए हैं। बरामदे में बैठे किस नफ्स का ध्यान अभी तक इनकी तरफ नहीं गया था। भाई साहब, हम चाहते हैं कि वकास और अहवाद का निकाह कर दिया जाए और रुखसती आपके कहे के मुताबिक 1 साल बाद कर लेंगे। इस तरह हमारे वहम भी दूर हो जाएंगे और आपको हमारी रोज़ रोज़ की एक ही बात सुननी नहीं पड़ेगी। चौधरी शुजात की बात सुन के अहवाद ने दांत पीस कर ज़ईम को देखा था जो हनूज नज़रें चुरा रहा था। लेकिन चचा साईं, लड़की का निकाह पे निकाह कैसे हो सकता है? चौधरी हशमत से पहले अहवाद की आवाज़ वहाँ गूंजी थी। सब ने चौंक के सदमे और बेयकीनी की आवाज़ की तरफ नज़रें घुमाई थी जहाँ अहवाद इत्मीनान से खड़ी थी, जबकि ज़ईम ने सख्ती से आंखें मीचते अपने आने वाले लम्हों से बचने की दुआ की थी। क्या बकवास कर रही हो तुम? सुलेमान ने उठ के उनके पास आते गुर्रा के पूछा था। जो सच है वो बता रही हूँ, मेरा निकाह हो चुका है और अब निकाह पे निकाह तो नहीं हो सकता ना? अहवाद के इत्मीनान में रत्ती बराबर भी फ़र्क नहीं पड़ा था। किससे किया है तुमने निकाह? बताओ मुझे, आज ही तुम्हारे साथ उसकी भी कब्र खोदूंगा। सुलेमान उसके बालों को पकड़ते गुर्राया था। बाकी सब अभी तक सदमे की कैफियत में बैठे थे। सुलेमान के बाल पकड़ने पे ज़ैन होश में आता तेज़ी से उनकी तरफ बढ़ा था। भाई क्या कर रहे हैं? छोड़ें इसके बाल, आप भी तो खुद निकाह करके ही आए थे ना, अब इस तरह रिएक्ट नहीं कर सकते आप। और क्या पता ये सब मजाक हो। ज़ैन ने उसके बाल छुड़वाते कहा तो सुलेमान ने बेयकीनी से उसे देखा था। मैंने बताया था मैंने निकाह क्यों किया था, लेकिन फिर भी तुमने ऐसा कहा। उसके लहजे में बेयकीनी ही बेयकीनी थी, जैसे उसे ज़ैन से इस बात की उम्मीद ना हो। मैं भी वकास से शादी नहीं करना चाहती थी, इसलिए कर लिया निकाह। मैंने भी बता दी वजह, ख़त्म। अहवाद ने उसकी बात पकड़ते कहा था। उसकी बात सुनकर चौधरी शुजात की फैमिली तो तब चढ़ चुकी थी। किससे किया है निकाह? चौधरी हशमत ने स्पॉट लहजे में पूछा तो सबका ध्यान उनकी तरफ हुआ था जो सुर्ख आंखों से अहवाद को ही देख रहे थे। आपके लाडले चहीते ज़ईम से। अहवाद ने ज़ईम का बाजू पकड़ते उसे आगे करते एक और बम उनके सर पर फोड़ा था। इस दफ़ा सबकी फटी फटी नज़रें ज़ईम की तरफ उठी थी जो गर्दन और नज़रें झुकाए खड़ा था। देख लें भाई साहब, अपनी औलाद और अपने नौकरों को सर चढ़ाने का नतीजा। हमेशा मैं आपको समझाने की कोशिश की, लेकिन आपने तो कभी मेरी सुनी ही नहीं। भुगते हैं अब, उठो चलो सब। अब हम मज़ीद यहाँ रुक रहकर अपनी बेइज्जती नहीं करवा सकते। चौधरी शुजात ने चौधरी हशमत को बातें सुनाई और फिर अपनी फैमिली को कहा तो वो सब जलते भुनते उठ गए थे। वकास ने अहवाद के साथ से गुजरते हुए घूरी से उसे नवाजा था। बदले में अहवाद ने एक मुस्कुराहट उसकी तरफ उछालते उसे मज़ीद जलाया था। क्यों ज़ईम? उनके जाते चौधरी हशमत ने ज़ईम को देखते दुख से पूछा था। ज़ईम ने अपनी सुर्ख आंखों को बंद करते मज़ीद गर्दन झुकाई थी। तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बहन से निकाह करने की? शर्म नहीं आई तुम्हें? जिस थाली में खाया उसी में छेद क्यों किया? ज़ईम सर झुकाए खड़ा था। सुलेमान उसका गिरबान पकड़े उसे झंझोड़ रहा था, जबकि अहवाद बेजारी से सब कुछ देख रही थी। मैं जिंदा नहीं छोड़ूंगा तुम्हें, तुम्हारी गद्दारी की सज़ा सिर्फ और सिर्फ मौत है। सुलेमान तेज से अंदर गया और पिस्टल लाकर उसके सर पर तानी थी। इस दौरान बाकी सब खामोश तमाशाई बने थे। रुक जाओ। इससे पहले कि वो गोली चलाता पीछे से आती चौधरी हशमत की आवाज़ पे ट्रैगर पे दबाव डालते से पहले उसकी उंगली रुकी थी। निकाह तो इन लोगों ने कर ही लिया है, पीछे क्या बचता है? इसे इसके साथ रुखसत कर दो। घर की बात घर में ही रह जाएगी। बाहर किसी को पता चला तो जग हसाई हमारी ही होगी। जो मर्जी कर लो, ऐसी बातें कहाँ छुपी रह सकती हैं भला? इनकी बातें सुनकर ज़ईम शर्मिंदगी से ज़मीन में गड़ गया था। वो ऐसा करना नहीं चाहता था, मगर हाय रे ये मजबूरियाँ इंसान से क्या क्या करवा जाती हैं। ये क्या कह रहे हैं आप बाबा? सुलेमान ने तिल मिलाते हुए कहा था। ठीक कह रहा हूँ मैं। जाओ और सारे जाकर तैयारियों करो। ठीक 1 हफ्ते के बाद इसकी रुखसती होगी।
اور پھر اس کے بعد اس کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ انہوں نے اپنا فیصلہ سنایا تھا اور سب کو وہاں سے ہٹنے کا حکم دیا تھا۔ زعیم بھی سرخ چہرہ لیے وہاں سے ہٹ گیا تھا اور جس کی آفر کو قبول کیے یہ سب کیا تھا وہ بغیر کسی بات کو سر پہ سوار کیے اطمینان سے اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ چودھری حشمت برآمدے سے اٹھ کر سیدھا اپنے کمرے میں آئے تھے اور آتے ہی بیڈ پہ گرنے کے انداز میں بیٹھے تھے۔ آج جو بھی ہوا تھا وہ ان کے لیے ناقابل قبول تھا۔ وہ احوات سے تو اس بات کی امید کر ہی نہیں سکتے تھے۔ جانتے تھے وہ بہت ضدی ہے، لیکن زعیم سے انہیں اس بات کی امید نہیں تھی۔ انہیں اس پہ اپنی اولاد سے بھی زیادہ مان تھا۔ انہیں لگتا تھا وہ کبھی کچھ غلط نہیں کر سکتا، لیکن آج جو بات ان کے سامنے آئی تھی اس نے انہیں توڑ کر رکھ دیا تھا۔ ان کی بیٹی اور جس شخص کو انہوں نے ہمیشہ بیٹا سمجھا تھا، دونوں نے مل کے انہیں دھوکہ دیا تھا۔ وہ سر دونوں ہاتھوں میں تھامے بیٹھے ہوئے تھے کہ کسی نے ان کے کندھے پہ ہاتھ رکھا تھا۔ انہوں نے سر اٹھایا تو سامنے اپنی شریک حیات نظر آئی تھی۔ حشمت صاحب نے انہیں بے بسی سے دیکھا تھا۔ نیک بخت، میرا دل دکھ رہا ہے، ایسا لگ رہا ہے کہ پھٹ جائے گا۔ آج میرے بچوں نے میرا مان توڑ دیا ہے۔ انہیں دیکھتے حشمت صاحب تھکے تھکے لہجے میں بولے تھے، کس چیز کی کمی ہونے دی ہے میں نے احواد کو؟ اس کی ہر خواہش منہ سے نکلنے سے پہلے پوری کی۔ اس کی خواہشات کی تکمیل میں نے اپنے بھائی بھابھی کی کتنی باتیں سنی، کتنا کچھ سہا، آخر میں مجھے یہ صلہ ملا۔ چودھری حشمت بول رہے تھے اور چودھرائن کو سمجھ نہیں آ رہا تھا وہ انہیں کس طرح کی تسلی دیں۔ سب سے زیادہ دکھ تو زعیم نے دیا ہے مجھے سمجھ آ رہی ہے اس نے کیوں کیا ہوگا نکاح۔ چودھری حشمت نے کہا تو چودھرائن نے چونک کے انہیں دیکھا تھا۔ کیوں؟ چودھرائن کے منہ سے بے ساختہ نکلا تھا۔ کچھ دن پہلے بینک جانے کا اتفاق ہوا تو پتہ چلا کہ احواد نے اپنے اکاؤنٹ سے 10 لاکھ نکلوائے ہیں۔ اتنا بول کے وہ پھر چپ ہو گئے تھے۔ کیا 10 لاکھ؟ کیا کیا اس نے 10 لاکھ کا، اور ہمیں بتایا بھی نہیں؟ اور نکاح، ان پیسوں کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ چودھرائن نے چہرے پہ الجھن لیے ہوئے پوچھا تھا۔ زعیم کی بہن کا آپریشن تھا اور مجھے لگتا تھا احواد نے یہ پیسے اسے دیے ہوں گے، اور نکاح کے پیچھے بھی انہی پیسوں کی کوئی سائنس ہوگی۔ چودھری حشمت کی بات چودھرائن کی سمجھ میں نہیں آئی تھی۔ یہ تو سمجھ آتا ہے کہ احواد نے پیسے اسے دیے ہوں گے، لیکن پیسوں کے لیے نکاح والی بات کی سمجھ نہیں آئی۔ چودھرائن نے کہا تھا، چھوڑو نیک وقت، سچ کب تک چھپا رہ سکتا ہے، کبھی نہ کبھی تو آ ہی جائے گا نا سامنے۔ فی الحال تو میں نے ڈیرے پر جانا ہے، وہیں بلاؤں گا اسے اور سارے معاملات طے کروں گا۔ چودھری حشمت کہتے ہوئے بیڈ سے اٹھ گئے تھے۔ تو کیا اب بھی آپ اسے نوکری پہ رکھیں گے؟ چودھرائن کے سوال پہ وہ رکے تھے۔ میں آج سے اسے بس ایک ملازم ہی سمجھا کروں گا، بیٹا نہیں، اور اللہ نے مجھے اس کے لیے روزی کا وسیلہ بنایا ہوا ہے اور یہ وسیلہ میں چھینوں گا نہیں۔ انہیں جواب دے کر چودھری حشمت وہاں سے چلے گئے تھے۔ ان کے جاتے ہی چودھرائن بھی اٹھی تھی۔ ان کا رخ احواد کی کمرے کی طرف تھا۔ زعیم حویلی سے نکلتے ہی بھرا ہوا سیدھا گھر آیا تھا۔ گھر پہنچتے ہی بغیر ادھر ادھر دیکھے وہ اپنے کمرے میں گھس گیا تھا۔ اماں اور انوشا سے حیرت سے پہلے دروازہ بند کر کے دیکھا اور پھر ایک دوسرے کو دیکھا۔ کمرے کا دروازہ بند کرتے زعیم کچھ دیر ویسے ہی کھڑا رہا اور پھر آگے بڑھ کر بیڈ شیٹ، تکیے، صوفے، کشن، ہر چیز زمین کو سلامی دے رہی تھی۔ ان سب سے فارغ ہوتے وہ خود بیڈ پہ اوندے منہ گرا تھا اور اپنے بالوں میں انگلیاں پھنساتے انہیں تقریباً نوچ لیا تھا، کیونکہ ہر دفعہ غریب ہی کیوں پستا جا رہا ہے؟ کیا غریب ہونا اتنا بڑا گناہ ہے؟ ایک ہماری مجبوریوں سے کھیلا جاتا ہے اور پھر بھی ہم ہی سب کی نظروں میں گرتے ہیں، کیوں؟ یہ ساری باتیں سوچنے کے ساتھ ساتھ اپنے بالوں پہ بھی گرفت سخت کی ہوئی تھی اور مزید کرتا جا رہا تھا۔ جب کسی بھی طریقے سے کھولتے دماغ کو کھولن کم نہ ہوئی تو ٹاول اور کپڑے لیے روم کا دروازہ کھولا اور برآمدے میں موجود اماں اور انوشا کے ایک نظر ڈال کر واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ نہا کے نکلا تو غصے کی شدت تھوڑی کم ہو چکی تھی۔ گیلے بالوں کو ٹاول سے سکھاتا وہ روم میں آیا تو سامنے اماں اور انوشا کو دیکھ کے وہ ایک پل کو تھما تھا، لیکن دوسرے ہی پل آگے بڑھتے صوفے کے بازو پہ ٹاول پھیلا دیا اور ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھتے برش اٹھا کے بالوں میں چلانے لگا۔ زعیم پتر، کچھ ہوا ہے کیا؟ اماں کے سوال پر اس کے چلتے ہاتھ رکے تھے۔ برش واپس ٹیبل پر رکھتے وہ اماں کی طرف بڑھا تھا۔ اماں، آپ کے زعیم نے کسی کا اعتبار توڑ دیا۔ نیچے بیٹھ کر ان کی گود میں سر رکھتے اس نے دھیمے لہجے میں کہا تھا۔ اماں اور انوشا نے ایک دفعہ پھر حیرت اور ناسمجھی سے ایک دوسرے کو دیکھا تھا۔ کیا کہہ رہا ہے پتر؟ سیدھی طرح بتا، کیا ہوا ہے؟ اماں نے اس کے بالوں میں انگلیاں چلاتے نرمی سے پوچھا تھا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا زعیم کا موبائل بجا تھا۔ ان کی گود سے سر اٹھاتے اس نے موبائل کی تلاش میں ادھر ادھر نظریں دوڑائیں تو موبائل سائڈ ٹیبل پہ پڑا نظر آیا تھا۔ بے دلی سے موبائل اٹھا کے دیکھا تو اسکرین پہ چمکتے والا نام دیکھ کر اسے حیرت ہوئی تھی۔ اس نے تیزی سے یس کا بٹن دباتے موبائل کان سے لگایا تھا۔ السلام علیکم سائیں۔ موبائل کان سے لگاتے ہی زعیم جھٹ سے بولا تھا، وعلیکم السلام، جلدی ڈیرے آؤ۔ سنجیدگی سے اسے حکم دیتے فون کاٹ دیا گیا تھا۔ زعیم کئی لمحے موبائل کو ہاتھ میں لیے بیٹھا رہا تھا۔ کیا ہوا ہے زعیم پتر؟ اماں نے اس کا کندھا ہلاتے ہوئے پوچھا تھا تو وہ چونکا تھا۔ کچھ نہیں، سائیں بلا رہے ہیں، میں آتا ہوں، ان کو بتا کے وہ وہاں سے چلا گیا تھا۔ اماں اور انوشا نے سنجیدگی سے اس کی پشت دیکھی تھی۔ اوف، شکر ہے اس مرحلہ تو کہ ایک تو مرحلہ حل ہوا، اور وہ بھی میری بہادری کی وجہ سے، ورنہ وہ تو انتہا کا بزدل انسان ہے۔ کمرے میں آتے ہی احواد نے بیگ اور چادر پھینکی اور دونوں ہاتھ پھیلا کے اس نے ایک لمبی سی سانس لی تھی۔ پھر الماری سے کپڑے نکالے تھے۔ اس سے پہلے کہ وہ واش روم کی طرف بڑھتی دروازہ نوک کر کے زین اندر داخل ہوا تھا، جسے دیکھ کے احواد نے برا سا منہ بنایا تھا۔ آئیے آئیے، یقیناً کوئی تقریر ہی کرنے آئے ہوں گے۔ احواد کی بات پہ زین نے افسوس بھری نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ احواد، شرم تو نہیں آ رہی تمہیں سب کا مان توڑتے ہوئے؟ زین کے لہجے میں افسوس ہی افسوس تھا۔ نہیں آ رہی، اپنی مرضی کی زندگی گزارنے کا حق ہر کسی کو ہوتا ہے، میں نے بھی بس اپنا حق استعمال کیا ہے، احواد نے بے نیاز سے کہا تھا۔ جن آسائشات کی تم عادی ہو، اگر وہ نہ ملی تو یہی مرضی کی زندگی تمہیں عذاب لگنے لگے گی۔
जैन ने इस्तज़ाई हंसी हंसते हुए कहा था, ये आपका मसला नहीं है, मेरा है, मैं जैसे भी इसे हैंडल करूं, इसलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। अहवाद की बात पे जैन ने दांत पीस के उसे देखा था। अहवाद अच्छा नहीं कर रही तुम। जैन ने बेबस से कहा था। उसे समझ नहीं आ रहा था कि उसे कैसे समझाए। अहवाद के कुछ बोलने से पहले चौधराइन उसके कमरे में आई थी। अहवाद बताओ, हमने तुम्हें किस चीज़ की कमी होने दी है जो तुमने ये कदम उठाया है? चौधराइन ने पूछा था। आप लोग मुझे हर चीज़ की कमी देते हैं, लेकिन बस अपनी मर्जी का हमसफ़र चुनने की इजाज़त दे देते तो मैं कभी कदम ये ना उठाती। जिसके पल्ले आप मुझे बांधना चाहते हैं उसकी नज़रों से ही मुझे उलझन होती है कि जाके उसके साथ शादी, इसलिए मुझे जो ठीक लगा वो मैंने कर लिया। अहवाद ने अपना मौक़िफ़ उनके सामने रखा था। ज़ैन को भी कैसे मजबूर किया है निकाह के लिए? ज़ैन के पूछने पे सवाल अहवाद ने फ़ौरन ज़रा सा चौंक के उसे देखा था। आपके ज़ैन भा कौन सा नासमझ है, नादान है, जिन्हें मैंने मजबूर करना था? मैंने कोई मजबूर नहीं किया किसी को। अहवाद ढिठाई से कह रही थी। और अहवाद, तुझे अपने बाप के झुके कंधे नज़र नहीं आ रहे? दोस्तों, आज की इस एपिसोड के बारे में हमें अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा और नेक्स्ट एपिसोड को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया।